वो उन्हीं में से होगा। इसी तरह एक और आयत देख लेते हैं, सूरह अनफाल सूरा नंबर 8 आयत नंबर 73 में अल्लाह कहता है वल्लज़ीना कफ़रू बअदुहुम औलियाउ बअद। ऊपर यहूद और नसारा के ताल्लुक से कहा गया इस आयत में, और दो आयतों में अल्लाह ने कुफ़ार का जिक्र किया है। यहाँ पर फिर कुफ़ार का जिक्र करता है और कहता है वल्लज़ीना कफ़रू बअदुहुम औलियाउ बअद। बेशक जो लोग काफिर हैं वो आपस में एक दूसरे के दोस्त हैं। इल्ला तफ़अलूहु, अगर तुमने फिर भी उनसे दोस्ती की, कुफ़ार से अगर तुमने दोस्ती की, तकुन फितरतुन फिल अर्द व फसादुन कबीर, तो इस जमीन में बहुत बड़ा फितना मच जाएगा और बहुत बड़ा फसाद बर्पा हो जाएगा। कुफ्फार एक दूसरे के दोस्त हैं। ईमान वालों को ये शेवा नहीं देता कि वो कुफ्फार से दोस्ती करे। अगर कोई करता है तो गोया कि इस दुनिया में बहुत बड़ा फसाद मच जाएगा। कैसे मचेगा? एक मोटी सी मिसाल, बड़ा फसाद अगर मैं शिर्क को अगर करार दूं तो मुसलमान अगर कुफ्फार से दोस्ती करे, उनके साथ उठे बैठे, तो जाहिर सी बात है लेन देन होता है अकायद के एतबार से, अमाल के एतबार से, रस्म रिवाज के एतबार से। तो बहुत सारे अकायद, अमाल और रस्म रिवाज ये मुसलमान लेना शुरू करते हैं। लेते लेते क्या होता है, जो मुवहिद थे, जो एक अल्लाह को मानने वाले और एक अल्लाह के आगे सिजदा करने वाले थे, वो गैरों के आगे सिजदा करने वाले और बहुत सारे रस्म रिवाज के आदी हो जाते हैं, जिसका नतीजा आज हमारे सामने मौजूद है कि जैसे कि इसी हिंदुस्तान की बात है, हिंदुस्तान में रहते मुसलमानों पर गैर मुस्लिमों का इतना असर हुआ है कि कईयों अकायद, कईयों अमाल ऐसे हैं, कईयों रस्म रिवाज ऐसे हैं जो गैर मुस्लिमों के बाकायदा पाए जाते हैं, उनकी किताबों में लिखे हुए, फिर भी आज मुसलमान उस पर अमल करता है इस्लाम समझकर। शादी ब्याह के मामलात हैं, जैसे कि शादी ब्याह वगैरह में दूल्हे को हल्दी लगाना या दूल्हे के क्या है हाथ पर कोई इमाम जामीन या कोई तावीज़ वगैरह पहनाना, और दूल्हे को खास तौर पर ये ताकीद करना कि देखो तुमने हल्दी लगाई है, बाहर मत जाना वरना कोई जिन शैतान भूत प्रेत लपेट लेगा। ये सब कहाँ से आए? इसके अलावा शादियों में नाचने की, अंगूठियाँ चोरी करने की, चप्पलें चोरी करने की, और क्या कहते हैं अंगूठियाँ, सुई वगैरह दूल्हा दुल्हन दोनों सबके सामने मिलके ढूंढ रहे हैं। ये सब कहाँ से आ गए? मुसलमानों के हैं, गैर मुस्लिमों से आए, उन्हीं के रस्म रिवाज आदि हो गए, उनके साथ रहते इतना ही नहीं, ये तो हो गए वो रस्म रिवाज जो जाहिर है, चलो समझाने में छोड़ा जा सकता है, मगर बात चीजें ऐसी जो शरीयत बनकर मुसलमानों में आई, उस पर बाकायदा पूरी पुख्तगी के साथ अमल हो रहा है। जैसा कि कोई मर गया, तीजा करते हैं, तो मैं पूछता हूँ कहाँ से आया? मुझे किसी दुश्मनी नहीं है, मुझे इस बात पर मलामत होती है कि जो चीज इस्लाम की नहीं उसको इस्लाम क्यों समझा गया? 10वां होता है, 20वां होता है, 40वां होता है, बरसी होती है। मैं पूछता हूँ क्या इस्लाम है? अगर है तो इल्तिजा की चीजें बता दो कहाँ है? कुरान मजीद की आयत में है, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहादीस में है, सहाबा की जिंदगी में है, ताबईन रहमतुल्लाह की जिंदगी में, तबे ताबईन रहमतुल्लाह की जिंदगी में। किसकी जिंदगी में ये चीज मिलती है? हमें जवाब मिलता है कहीं नहीं मिलता। अच्छा फिर पूछा कहाँ मिलता है? तो कहा हमको तो नहीं मिला, तुम बता दो। जब हमने बताया कि ये हिंदुओं की किताबों में मनुस्मृति अगर आप उठाएं, उसका अध्याय नंबर 5 उठाएं, तो वहां पे बाकायदा तीजा करने का तरीका, बाकायदा संस्कृत में तीजा 10वां, 20वां, 40वां बराबर यही नंबर के साथ, इसी नंबर के साथ, और बरसी करने का पूरा सिस्टम और तरीका लिखा हुआ है। क्योंकि मनुस्मृति वही तरीका है, मनुस्मृति वही किताब है जिसमें रस्म और रिवाज को कैसे अदा किया है उसका तरीका बयान किया हुआ है। यहाँ तक के बाकायदा बरसी के वक्त बहुत ज्यादा रूह को ये साले सवाब पहुंचाने के लिए गाय जुबा करने का तस्करा तक मिलता है। आज क्या करते हैं मुसलमान? इन्हीं रस्म और रिवाज पर अमल कर रहे हैं। तो ये अल्लाह ने कहा कि अगर तुम उनसे दोस्ती करोगे, उनके साथ घुलोगे मिलोगे, दिली मोहब्बत रखोगे, खुसूसी ताल्लुक रखोगे, तो क्या होगा? बहुत बड़ा फसाद मच जाएगा। मुसलमान किसको कहते हैं और काफिर किसको कहते हैं फर्क समझ में नहीं आएगा। आज भी बहुत सारे लोगों को देखते हैं, सलाम करे नहीं करे डाउट होता है। सूरत ही ऐसी होती है, सलाम करने के लायक भी नहीं होती।
مسلمان ہے بھی تو لائق بھی نہیں ہوتی صورت، کیونکہ کرے گا نہیں کرے، اوپر سے ڈاؤٹ بھی آتا ہے کہ کون ہے یہ آخر، نام بتلایا جاتا ہے، نام بھی کبھی کبھی ایسے عجیب غریب نام نکل جاتے ہیں کہ پھر سے پوچھنا پڑتا ہے کہ تمہارا سر نیم کیا ہے، آخری کا نام کیا ہے، باپ کا نام کیا ہے، تب جا کے کنفرم ہوتا ہے کہ وہ مسلمان ہے۔ یہ سب سے بڑا فساد ہے اس زمین پر کہ اسلام جو سب سے ممتاز دین ہے وہ بالکل ہی بے ممتاز ہو کر رہ جاتا ہے۔ اللہ نے کہا سب سے بڑا فساد ہے۔ اسی طرح اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک اور آخری آیت سورہ ممتحنہ کی، سورہ نمبر 60 اس کی آیت نمبر 1 میں، پہلی آیت میں اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء، اے ایمان والو لا تتخذوا، نہ بناؤ دوست، عدوی میرے دشمن کو، وعدوکم تمہارے دشمن کو، اولیاء دوست، ایمان والو میرے اور تمہارے دشمن کو دوست نہ بناؤ، یعنی کافروں کو، یہود و نصارہ کو۔ تلقون الیہم بالمودہ، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ ان سے بس تھوڑی سی محبت حاصل کر لو؟ تمہارا مقصد کفار سے، اہل کتاب سے، یہود و نصارہ سے تعلق رکھنا کا مقصد یہ کہ تاکہ ان سے تم تھوڑی سی محبت حاصل کر لو۔ اللہ کہتا ہے وہ میرا دشمن ہے، تمہارا دشمن ہے، باقاعدہ دشمن کا لفظ آیا۔ اللہ کہتا ہے کیا تم ان سے دوستی کر رہے ہو صرف تھوڑی سی محبت حاصل کرنے کی؟ آج آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی برا حال ہے مسلمانوں کا، مسلمان ہے شرم آنی چاہیے انہیں، غیر مسلموں سے اتنے زبردست تعلقات ہیں ان کے کہ ان کے گھروں میں، ان کے حرم میں غیروں کا آنا جانا، زنانہ خانہ میں آنا جانا، راتوں میں ان کا رکنا، اتنا ہی نہیں ان کی خوشنودی کے لیے پتہ نہیں کیا کیا کچھ کر گزرتے ہیں۔ اللہ کہتا ہے کہ کیا تم بس تھوڑی سی ان سے محبت، تھوڑی سی مدد، تھوڑا سا ہیلپ حاصل کرنے کے لیے اپنے دین اور ایمان کو بیچ رہے ہو؟ اللہ نے کہا وَمَن يَفْعَلْهُ مِنْكُمْ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ، اگر کوئی اس طرح کرے گا، بیچ میں اور کچھ باتیں ہیں آیت کی جو موضوع سے جڑی ہوئی باتیں ہیں، وہی ٹکڑے آپ کے آگے رکھ رہا ہوں، سورہ ممتحنہ کی بہت بڑی آیت ہے۔ اللہ کہتا ہے اگر پھر بھی تم نے ان سے دوستی کی تو یاد رکھو فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ، تو بہت دور کی گمراہی میں جا کر گرا۔ یہ 4 قسم کی آیتیں پورے قرآن مجید میں اسی ضمن میں ملتی ہیں کہ کافروں سے، اہل کتاب سے، یہود و نصارہ سے دوستی ہرگز نہ کرو۔ وہ اللہ کہتا ہے کہ وہ میرے بھی دشمن ہیں، تمہارے بھی دشمن ہیں، اگر پھر بھی تم نے ان سے دوستی کی تو تم بڑی دوری گمراہی میں چلے گئے، اگر پھر بھی تم نے ان سے دوستی کی تو اللہ کہتا ہے مجھ سے ڈرو، میں تمہیں ڈرا رہا ہوں اپنے آپ سے، اب پھر بھی تم نے ان سے دوستی کی تو سمجھو تم نے مجھ سے دوستی کی، اگر پھر بھی تم نے ان سے دوستی کی تو سمجھو تم نے مجھ سے دشمنی کی، اور یاد رکھو مجھ سے تمہیں کوئی بچا نہیں سکتا۔ اب صرف اشارتاً دے کر اپنی بات مکمل کرتا ہوں، انشاءاللہ اگلے درس میں اس راز اور رموز کو سمجھیں گے کہ اب قرآن مجید کی آیتیں تو اتنی سخت ہے، اتنی سخت وعید کے ساتھ ہے کہ دوستی بالکل کرنا ہی نہیں ہے، تو پھر کیا ان سے تجارت کی جا سکتی ہے، لین دین کیا جا سکتا ہے؟ کیا کوئی غیر مسلم آئے کوئی مدد مانگے تو کیا اس کی مدد کر سکتے ہیں، حسن سلوک سے پیش آ سکتے ہیں؟ یا پھر مسلمانوں کا غلبہ ہو رہا ہے کفار پر، کفار نے کہا کہ ہم ہتھیار ڈال دیتے ہیں، تو کیا صلح اور معاہدہ ہو سکتا ہے ان سے؟ اللہ نے تو کہا کہ کسی کے ساتھ تعلق رکھو ہی مت، ان پر رہنے کی مت کرو، تو کیا ان کے ساتھ یہ سب کچھ ہو سکتا ہے؟ انشاءاللہ یہ اصل عنوان ہے، یہ اصل موضوع ہے، تو اس آیت کو سمجھنے کے لیے چاہیے انشاءاللہ اس کو ہم قرآن مجید کی آیتوں سے اور احادیث سے ہم اگلے درس میں سمجھیں گے، اور صحابہ کے اقوال سے سمجھیں گے کہ کیا کافروں سے، یہود و نصارہ سے دوستی کی جا سکتی ہے، وہ دوستی کا مطلب اور کیا ہے، معنی مفہوم کیا ہے، کیا اس کا صحیح مفہوم ہے کہ ان سے کیسے تعلقات رکھے جائیں، اور کیا واقعی یہ جو پولیٹیکلی جو بڑے بڑے جو لوگوں کے تعلقات ہیں وہ دوستی کے ضمن میں آتے ہیں یا نہیں آتے ہیں؟ انشاءاللہ یہ ساری باتیں ہم اگلے درس میں دیکھیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔